नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 196। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वातिम्मू और पूरा करो, तमाम करो, अल हज्जा हज को, वल उम्रता और उम्रे को, लिल्लाही अल्लाह के लिए, खालिसतन उसी के लिए। फ़ाइन फिर अगर उक्सिर तुम घेर लिए जाओ, फमा तो जो कोई अस्तई सरा मयसर आए, या सीन रा से है यूसर यानी जो तुम आसानी से हासिल कर सको, मिनल हदी कुर्बानी में से, इससे मुराद वो जानवर जो कुर्बान किया जाए अल्लाह के तकर्रुब के लिए। वला तहलिकू और ना तुम मंडवाओ, हा लाम का फ्रूट है इसका, हलक हलक कहते हैं बालों को शेव करना, रुऊसकुम अपने सरों को, हत्ता यहाँ तक के यबलुगा पहुँचे, बलूगत भी इसी रूट से है, रीच के मानी में। अल हदयू कुर्बानी अल्लाह की राह में, जो जानवर कुर्बान करते हैं वो भी तोहफा है। महिल्लहू इसके हलाल होने की जगह, फमन तो जो कोई काना हो, मिन कुम तुम में से, मरीजन बीमार, औ या बिही उसको, अदन तकलीफ हो, मिन रअसिही उसके सर में से, यानी उसके सर में कोई तकलीफ हो। फिदियतुन तो फिदिया देना है, मिन सियामिन रोज़ों से, औ या सदकतिन सदका से, औ या नुसुकिन कुर्बानी से। ये तीन तरीके से वो अपनी जान छुड़ाने के लिए इंतज़ाम करेगा। अपनी जान छुड़ाने के लिए मुआवजा देना, खा वो पैसे की शक्ल में हो या किसी और शक्ल में। फ़ैज़ा अमिन तुम पस जब तुम अमन में आ जाओ अपने दुश्मन से, फमन तो जो कोई तमत्ता फ़ायदा उठाए, मीम ता आइन रूट है इसका, बिल उम्रती साथ उम्रे के, इलल हज्जी हज तक यानी हज के दिन आने तक, फमस्तईसरा तो जो कुछ भी मुयस्सर हो, मिनल हदयी कुर्बानी में से, फमन तो जो कोई लम ना यजिद पाए, फसयामू तो रोज़े रखे, सलासतिन तीन, अय्यामिन दिन के, फिल हज्जी हज में यानी हज के दिन में, वसबातिन और सात, इज़ा रजातुम जब तुम लौटो, कहाँ से, कहाँ अपने घरों में, अपने वतन को, तिल का ये आशरतुन 10, कामिलतुन पूरे कंप्लीट हुए, यानी रोज़ों की गिनती पूरी करना। ज़ालिका ये लिमन उस शख्स के लिए है जो लम ना यकुन हो, अहलुहु उसके घर वाले, उसके रिलेटिव्स हों, हाजिरिल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम के पास रहने वाले, यानी वहाँ पर ना जो रहते हों, वहाँ के रहायशी ना हों। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह ताला से, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला शदीदुल इकाब सख्त सज़ा देने वाला है। वो सज़ा जो इंसान के अमल के नतीजे में आए उसका पीछा करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। वातिमुल हज्जा वल उम्रता लिल्लाह और तमाम करो, मुकम्मल करो हज और उम्रे को अल्लाह के लिए, इनकम्प्लीट नहीं छोड़ो। ये हज और उम्रे के लिए भी असूल है कि जब कोई दीनी काम शुरू करो तो उसे मुकम्मल करो। ये नहीं कि शौक में दाखला ले लो, एक पारा पढ़ा, दूसरा पढ़ा, मुश्किल लगा तो उसे छोड़ दो। नहीं, अल्लाह फरमाते हैं जो भी काम करो उसको मुकम्मल करो। तो हज और उम्रे का क्या हुक्म है? ये इबादत है। इबादत के जो काम भी करो उसको मुकम्मल करो। और आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी ये एक असूल है कि जो काम शुरू करो उसे किसी तकमील तक पहुंचाओ। ये नहीं शौक में आकर 10 काम शुरू करो तो 10 ही अधूरे रह गए। अतिम्मु पूरा करो, मुकम्मल करो, पूरी शराइत के साथ पूरा करो, सारे अरकान अदा करो। ये नहीं कि कोई पूरा कर लो और कोई छोड़ दो। आप हज के लिए गए हैं और वहाँ जाकर कुछ मुनासिक कर लिए और आपने कहा कि बहुत रश है, कोई और कर ले। नहीं, खुद करो।
اور سارے پورے گن کر کرو. روزوں میں کیا کہا؟ گنتی پوری کرو. یہاں بھی حج کا ارادہ ہے تو حج کے سارے ارکان پورے کرو. عمرہ کرنے گئے ہو، یہ نہ سوچو کہ یہ تو نفل عبادت ہے، چلو طواف ہی کافی ہے، پھر اگلے سال کریں گے آگے، اب وہ تھک گئے ہیں. نہیں، پورے کرو. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، دکھاوے کے لیے نہیں، اللہ کے لیے، خالص اللہ کی رضا کے لیے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی چیز جو آپ اللہ کے لیے کرنا چاہتے ہیں اس پر آپ حسن پیدا کریں، کیونکہ اللہ محسنین سے محبت کرتا ہے. اب دیکھیے مثلاً آپ ایک کپڑا سیتے ہیں، کتنا قیمتی کپڑا ہو، اگر آپ اسے مکمل نہ کریں تو وہ کیسا لگتا ہے. مثلاً آپ نے سارا کپڑا سی لیا، اس کے کنارے نہیں موڑے، وہاں سے دھاگے نکل رہے ہیں، تو جتنا مرضی مہنگا ہو خوبصورت نہیں ہوگا. حیرت کی بات ہے نا، دنیا کے ہر معاملے میں ہم پرفیکٹ بننا چاہتے ہیں، اور اس میں ہم اپنے آپ کو بلا بیٹھتے ہیں. جہاں دین کی بات آتی ہے، جہاں احسان کی بات آتی ہے، وہاں ہم بھول جاتے ہیں کام کرنے کو. ایکسیلنس کے لیول پر کام کرنے کو کہتے ہیں. تو پچھلی آیت میں کیا کہا گیا؟ اللہ محسنین سے محبت کرتا ہے جو ایکسیلنس کے لیول پر کام کرتے ہیں. ساتھ ہی بتایا جو سفر اللہ کے راستے میں کرو، جو حج عمرہ کرو، اس میں بھی ایکسیلنس کے لیول پر کام کرو بہترین طریقے سے. کیونکہ ہوا یہ تھا کہ عربوں کے ہاں حج عمرہ رسم بن گئی تھی، ایک میلہ بن گیا تھا. وہ وہاں جمع ہوتے، شعر و شاعری کی مجلسیں ہوتی، اور اسی طرح کی تجارت کے میلے لگتے، اور پورا ایک کلچرل سا بن گیا تھا، نہ کہ ایک اللہ کی عبادت کا ذریعہ. دیکھا گیا آج کل کے مسلمان بھی دور جاہلیت کے طریقے پر ہیں. وہاں جا کر خوب کھانا پینا، گپ شپ، خریداری، شغل میلہ زیادہ نظر آتا ہے. اور عبادت کی جو سنجیدگی ہوتی ہے، اس کا بھی سارا وقت اسی میں لگ جاتا ہے. کہتے ہیں مینا میں انٹرنیٹ اور ٹی وی بھی ہوتا ہے، مینا میں باقاعدہ ایک روم ہے. بات یہ ہے کہ جب اللہ کے لیے سفر کریں تو توجہ اللہ ہی کو راضی کرنے پر رکھیں، یعنی سجیدہ ہو اور اسی کی عبادت میں لگے رہیں. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، پھر اگر تم گھیر لیے جاؤ، یعنی تم مکمل نہ کرو، کوئی مجبوری پیش آ جائے، مثلاً آپ گھر سے نکلے، احرام پہنا، ایئرپورٹ پر پہنچے، وہاں کوئی پاسپورٹ نہیں، گڑبڑ ہو گئی، وہ اندر نہیں جانے دے رہے، کیا ہوا؟ گھیر لیے گئے، تم آگے نہیں جا سکتے، یا ٹریفک لاک ہو گئی، آپ مزدلفہ نہیں پہنچ سکے، بس میں ساری رات گزر گئی، کوئی ریزن ہو سکتی ہے. آج کے دور میں تو خیر سفر بہت پرامن ہے، کیونکہ پہلے زمانے میں، پہلے وقتوں میں قافلے لوٹ لیے جاتے تھے، یا دشمن کا خوف ہوتا تھا، آگے نہیں پہنچ سکتے تھے. یا صلح حدیبیہ میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ نہیں جانے دیا گیا، حالانکہ وہ جنگ کے ارادے سے نہیں گئے تھے. پھر اگر تم گھیر لیے جاؤ تو کیا کرو؟ مثلاً روزے کا کیا بتایا تھا؟ قضا کر لو. تو یہاں قضا کی بجائے کیا بتایا جا رہا ہے؟ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو جو میسر آئے قربانی میں سے بس وہ قربانی دے دو اور احرام ختم کر دو. اب تمہارا وہ قضا نہیں، حکم فرق ہو گیا. روزے میں کیا ہے؟ بیماری ہے، سفر ہے، یا کیا کرو؟ بعد میں قضا دے دو. حج کے لیے نکلے ہو، عمرے کے لیے نکلے ہو، رکاوٹ آ گئی، نہیں کر سکے، قضا نہیں ہے، قربانی ہے، کفارہ ہے، یعنی حکم کے اندر فرق آ گیا. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ حکم، یعنی یہاں کفارہ یا قضا، یعنی وہ مختلف ہے. فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو ہدی میں سے جو بھی میسر آئے وہ کر لو. اگر وہ بھی میسر نہ ہو کہ مزید پیسے نہیں بکرا خریدنے کے لیے وہاں، یا یہ کہ کہیں سے مل ہی نہیں رہا، روک دیے گئے، ایسی صورت میں پھر وہ ساقط ہو جائے گا حکم. اس لیے یہاں فَمَا اسْتَيْسَرَ کا لفظ آیا ہے، یہ ہے دین کی آسانی. تو بالکل بیچارہ ایسی جگہ قید ہو گیا جہاں یہ بھی نہیں کر سکتا، تو کوئی بات نہیں،
वला तहलिकू रुऊसकुम, और ना तुम मंडवाओ अपने सरों को, हत्ता यबलुगल हदयु महिल्ला, यहाँ तक कि कुर्बानी अपनी हलालगाह को पहुँच जाए। एहराम की पाबंदियों में से एक पाबंदी क्या है कि सर के बाल नहीं काट सकते। यहाँ ये कहा गया है अगर तुम घेरेगे, तुम उस वक़्त तक सर नहीं मंडवाओगे जब तक कुर्बानी ना हो जाए। वला तहलिकू रुऊसकुम, रुऊस से मुराद सारा सर नहीं, बाज हिस्सा भी नहीं मंडवा सकते। ये ऐसे ही है जैसे अगर कोई कहे ये रोटी ना खाना, तो आप कहें कि अच्छा मैं एक टुकड़ा खा लेता हूँ। नहीं, जिस चीज़ को मना किया वो एक टुकड़ा भी नहीं खा सकते। हत्ता यहाँ तक कि यबलुगल हदयु, पहुँच जाए कुर्बानी का जानवर, महिल्लहु, अपनी हलालगाह को, यानी जहाँ होना चाहिए। इससे मुराद दो मानी है। नंबर एक, वो मिना में कुर्बान किया जाए। नंबर दो, उस वक़्त तक कुर्बान किया जाए जो वक्त मुकर्रर है। वो क्या है? जिस दिन जानवर कुर्बान किए जाते हैं, ईद के दिन और ईद से अगले दिन। ये इसमें मुकाम भी है और ज़मान भी, इसी जगह पर या इस टाइम पर। टाइम से मुराद वो टाइम जब कुर्बानी होती है। फमन काना, तो जो कोई मिनकुम, तुम में से, मरीजन, बीमार हो, औ या भी अजन मिल रासी ही, या उसके सर में कोई तकलीफ हो, जैसे जुएं पड़ गई और उसको सर मंडवाना पड़ा, या सर में कुछ है, कोई चोट लग गई है, या दुश्मन की जिद में है, या कोई बीमारी आ गई, या कोई एक्सीडेंट हो गया। बाज़ दफ़ा लोग हज के लिए निकलते हैं, रास्ते में रोड पर एक्सीडेंट हो जाता है तो वो अस्पताल होते हैं तो काट सकते हैं। तो फिदियतुन, तो काट लें, तो उसका फिदिया देना होगा। फिदिया क्या है? मिन सयामिन, रोज़ों से। फिदिया का मतलब है कुछ देकर अपनी जान छुड़ाना। अब ये जिम्मेदारी है, ये हज के मनासिक में से है। अब आपको ये पूरा करना है। अगर किसी वजह से पूरा नहीं कर सकते तो अपनी जान बख्श के लिए फिदिया दें। वो क्या है? कितने रोज़े? 3 दिन के रोज़े। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही बताया है। और सदका, या सदका, और सदका क्या है? 6 मस्कीन का खाना। और नुसुकिन, या कुर्बानी कितनी? एक बकरी की। किसी का बाल भी टूट जाए, वो कहता है दम दे दो, दम दे दो, हर वक्त भी फिदिया नहीं है। 3 चीज़ें फिदिया हो सकती हैं। नंबर एक, अगर एहराम की कोई पाबंदी पूरी ना हो सके, अगर बाल काटने पड़े या किसी वजह से शेव करना पड़े, या कुछ ऐसी चीज़ हो, तो सिर्फ दम ही नहीं होता, कुफारा की ये सूरतें भी हैं। क्या? सियाम, सदका, नुसुक, वो दम आखिर में है। फ़ैज़ा अमीन तुम, फिर जब तुम अमन में हो जाओ, मतलब खौफ दूर हो गया, सब हालात नेचुरल हो गए। फमन तमत्ता बिल उम्रती इलल हज, तो अगले साल फिर तुम चले आओ हज पर। अब ये कज़ा के तौर पर नहीं, वैसे ही तौफीक है। जिसकी तौफीक ना हो वो ना आए, क्योंकि हुदैबिया के मौका पर 1400 सहाबा गए थे उम्रे के लिए, और अगले साल जब दोबारा उम्रे पर गए थे तो सारे नहीं गए थे। इससे ये बात पता चलती है कि अगर एक शख्स एक दफ़ा उम्रे के लिए निकला, नहीं पहुंच सका, तो उस पर कज़ा नहीं है। बाज़ दफ़ा लोग इतने गिल्ट में रहते हैं कि हमारे साथ ये हुआ। फ़ैज़ा अमीन तुम, फिर जब तुम अमन में आ जाओ, यानी हालात अच्छे हो गए, अब तुम उम्रे के लिए जा रहे हो। फमन तमत्ता, तो जो कोई फ़ायदा उठाए, बिल उम्रती, उम्रे का, इलल हज्जी, हज तक, यानी हज के दिन आने तक वो उम्रा करना चाहे तो करे। इसको हज तमत्तो कहते हैं। एक सफ़र में 2 काम है, हज भी और हज से पहले उम्रा भी। इस नीयत के साथ जब कोई निकलता है, इसे हज तमत्तो कहते हैं। और तमत्ता इसे इसलिए कहते हैं जब जाते हैं एक टिकट में 2 काम करते हैं। जब आप जाकर एहराम उतार देते हैं, 8 तारीख को दोबारा पहनते हैं, ये तमत्तो है। बीच के दिनों में आप रिलैक्स हैं। लेकिन अगर आप उम्रा और हज दोनों कर रहे हैं एक टिकट के साथ, बीच में एहराम नहीं खोलते, ये हज करान है। ये हालत एहराम में है मुसलसल। इन दोनों में फ़र्क है। दोनों में उम्रा और हज है, लेकिन एक में दरमियान में एहराम खोलते हैं। एहराम खोलने का बीच का पीरियड तमत्तो है। फमस तईसरा, जो मुयस्सर आए,
من الحدی قربانی میں سے تو حج تمتع میں قربانی لازم ہوتی ہے، اس لیے سب حاجی تمتع کریں، قربانی بھی کریں۔ لیکن فمن لم یجد، لیکن یہاں ہے جس کو میسر ہو وہ قربانی کرے، اور جس کو میسر نہ ہو، کیوں نہ میسر ہو؟ مثلاً یہ کہ پیسے ہی نہیں، غریب ہے انسان، مشکل سے ٹکٹ کا ہوٹل کا کرایہ دے رہا ہے، قربانی نہیں کر سکتے، یا پھر آپ پہنچے ہیں لیٹ، ساری قربانیاں بک ہو گئی، بینک بند ہے، اب کوئی راستہ نہیں ہے کہ آپ مزید قربانی کر سکیں، ٹائم گزر گیا، چونکہ آپ نے تمتع کی نیت کی تھی، آپ کو قربانی کرنی تھی، آپ کیا کریں؟ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ، تو روزے رکھیں 3 دن تک ایام حج میں۔ ایام حج کون سا ہے؟ یا تو حج سے پہلے 7 تاریخ کو، یا پھر ایام تشریق، یوم نحر کو، عید کے دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، یوم عرفہ کو بھی نہ رکھیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ نہیں رکھا وہاں روزہ نہیں رکھیں گے، کیوں؟ تاکہ عبادات اچھی سے ہو سکیں، یہ نہ ہو کہ روزہ رکھ کر بے ہوش ہو جائیں اور دعا سب کچھ بھول جائے۔ اسی صورت میں صحت کا بھی خیال رکھیں، بہتر یہ ہے کہ اس دن روزہ نہ رکھیں، اور زیادہ سے زیادہ انسان پھر بھاگ دوڑ کر عبادت کر سکتا ہے۔ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْحَجِّ، یعنی جو حج تمتع کرے وہ قربانی کرے، اور جس کو قربانی نہ ملے وہ 3 دن کے روزے وہیں رکھے، وَسَبْعَةٍ، اور 7 دن کے یعنی ویک کے، اِذَا رَجَعْتُمْ، جب تم واپس آؤ گھروں کو تو 10 روزے رکھنے ہیں۔ تِلْکَ عَشَرَةٌ کاملہ، یہ 10 دن کے روزے ہیں، یہ قربانی کا عوض ہے، قربانی کا بدلہ ہے۔ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ، یہ اس لیے ہے، یعنی یہ حکم اس کے لیے ہے جو نہ ہو اہلہ، اس کے اہل، یعنی اس کے ماں باپ، اس کی فیملی، حاضر المسجد الحرام، مسجد حرام کے، یعنی مسجد سے مراد یہاں حرم ہے، حرم کی حدود کے اندر جس کا گھر نہ ہو۔ جو لوگ حدود حرم میں رہتے ہیں ان کے لیے کیا ہے؟ وہ عمرہ بھی کر سکتے ہیں، ان کے لیے قربانی لازم نہیں ہے، اگر حیثیت ہے تو کر لیں ورنہ نہ کریں۔ حج 3 طرح کے ہوتے ہیں، کون کون سے؟ نمبر 1 حج تمتع، اور حج تمتع میں نمبر 1 عمرہ اور حج اکٹھا، لیکن درمیان میں احرام کھولنا ہے۔ نمبر 2 قربانی لازمی ہے۔ اور حج قران، نمبر 1 عمرہ اور حج اکٹھا بغیر احرام کھولے، نمبر 2 قربانی کرنا لازمی ہے، نمبر 3 حج افراد خالی حج، تو اس میں اگر پیسے ہیں تو کر لیں ورنہ نہ کریں۔ واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، شدید العقاب، سخت سزا دینے والا ہے۔ بہت سے لوگ یہی جاننا نہیں چاہتے، جب انہیں بتائیں نا اللہ سزا دینے والا ہے، کہتے ہیں مت ڈراؤ، یہ ہم سننا نہیں چاہتے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ جو میری عبادت کرے گا میں اس کے ساتھ محبت کرنے والا ہوں، اور جو میری عبادت نہیں کرے گا، آخرت کی تیاری نہیں کر کے آئے گا، تو شدید العقاب، سخت سزا دینے والا ہوں۔